अस्सलाम वालेकुम। सादे की लाइब्रेरी में आप सबको खुशामदीद है। तो चलिए सुनते हैं कि आगे बाजीगर में क्या हुआ। छुट्टन साहब, यहाँ सलाम किए बगैर कौन आगे जाने की हिम्मत कर सकता है? हम तो तुम्ही को देखने के लिए इधर आए थे। तुम्हारे हाथ का पान खाए हुए दिन हो गए। छुट्टन पटवारी आधा झुक गया। अभी पेश करता हूँ। मेरे सरकार ने कदम रंजा फरमाया। गली वीरान वीरान हो गई थी। इतने दिनों आशिकों को क्यों तरसाया? और वो बड़े नवाब साहब कहाँ है? नवाब नसीमिया। नसीमिया को आज हमने सजा दे दी है। कैसी सजा? वो परेशान हो गया। लिल्ला खादम को यकीन नहीं आता। छुट्टन साहब, हमें आगे भी जाना है। विठल ने कसमसाकर कहा। ये लीजिए। वो आया ही चाहता है। छुट्टन ने एक लड़के को इशारा किया। लड़का सुनहरा खासदान दोनों हाथों से पकड़े अदब से हमारी तरफ बढ़ रहा था। छुट्टन ने खासदान उसके हाथ से लेकर ढकना खोला। लड़के ने तश्तरी आगे कर दी। छुट्टन को शायद पहले ही हमारी आमद की खबर हो गई थी, इसलिए खास किस्म के बीड़े तैयार थे। छुट्टन ने सबको अपने हाथों से बीड़े खिलाए। मोती ने उसकी उंगली काट ली। छुट्टन खिलखिलाने लगा। वल्लाह, क्या मजाक पाया है, उसने खुशदिली से कहा। पान खिलाने के बाद उसने इतर की शीशी खोली और हमारे लिबासों पर खुशबू मली। फिर एक एक फुलेली शीशी में डुबो के हमारे कानों में अटका दी। कहने लगा, अब अगर इतने दिनों में आइएगा तो हमें नाराज समझिएगा। वादा कीजिए कि जल्द आएंगे। आएंगे, जल्द ही आएंगे छुट्टन साहब। विठल ने आगे बढ़ना चाहा। छुट्टन ने दोजानू होकर उसका कुर्ता खींच लिया। ना, बस एक लम्हे और। भला लाडले मियाँ पहली बार इधर आए और सिर्फ ग्लोरी से शो करके आगे बढ़ जाएं। उसने मुझे सलाम किया। मुझे हैरत थी कि उसे मेरा नाम किस तरह मालूम हुआ, और नाम मालूम था तो उसने मुझे पहचान कैसे लिया? मैं तो पहली बार यहाँ आया था और विठल के पास आए हुए मुझे अभी एक ही दिन तो हुआ था। छुट्टा ने इतर की एक शीशी मुझे पेश की। विठल ने मुझे उसका शुक्रिया अदा करने की मोहलत भी नहीं दी और मुझे खींचता हुआ आगे बढ़ गया। रास्ते में न जाने कितने लोगों ने विठल से इसरार किया था कि वो इनके साथ चले। विठल ने सबके इसरार मुस्तरद कर दी। मेरी नजरें किसी एक जगह नहीं ठहरी थी। चबूतरों पर, चौकियों पर, बालकनियों पर लड़कियां ही लड़कियां थी। उन्होंने जरक बरक लिबास पहन रखे थे, जैसे आज गली में कोई बहुत बड़ी शादी हो रही हो। कुछ आगे जाकर मोती ने विठल का साथ देने से इनकार कर दिया। मुंह बिगाड़ कर बोला, क्या यहाँ सिर्फ बीड़े खाने और हार पहनने आया है? अब चल के कहीं बैठ, वक्त गुजरा जा रहा है। जरा देर ठहर, विठल ने इधर उधर देखकर कहा। क्या बात है विठल, तेरा जी आज कुछ खराब मालूम होता है। मोती हैरत से बोला, तू आज कुछ बदला हुआ नजर आ रहा है। नहीं, ये बात नहीं। ऐसा कर मोती, तू चल के कहीं बैठ, मैं थोड़ी देर में उधर आता हूँ, विठल ने समझाने वाले अंदाज में कहा। किस दिन का बदला ले रहा है यार? मोती ने होंठ सुकेड़ लिए। क्या बकवास करता है मोती, कह जो दिया मैं भी आया। बातें मत बना, आगे बढ़, विठल ने उसे धक्का देते हुए कहा। तू फै मोती पर जो तेरे बगैर जाए। मोती गरज के बोला, तुझे मालूम है विठल, मैं यहाँ के रास्तों से खूब वाकिफ हूँ। अपनी भी पुरानी जान पहचान है, तेरी सिफारिश की जरूरत नहीं पड़ती। मैं जानता हूँ, तू पैदा भी यही हुआ था। विठल ने उसके बाल पकड़ लिए। जरा जरा बात पर मचल जाता है, मेरी समझ में नहीं आता। तू आंसर सोल में अड्डा चलाता है कि घास खोदता है? लगता है अभी तेरे दूध के दांत भी नहीं गिरे। लदीदे, बात समझता नहीं, बकबक किए जाता है। हाँ हाँ, मेरे तो दूध के दांत भी नहीं गिरे। तू अपनी बात कर, मुझे तो लगता है तेरे तो दांत ही नहीं है, तू तो बूढ़ा हो गया है। अपना दिल बदल लो हमसे, साफ साफ बात किया कर, हेर फेर ना कर। आ उस्ताद, सुना है करीमन हैदराबाद से बड़ा मालो दौलत लेकर वापस आई है और अपने साथ एक परी भी लाई है। हर जगह उसकी धूम है। कांते ने खुशामद की। देखोगे तो तड़प जाओगे। जब से आई है सेठों और साहूकारों ने इधर ही हल्ला बोल दिया है। विठल बादल नुहास्ता एक पतली सी गली में मुड़ने के लिए तैयार हुआ। मेरा दिल अचानक ख्याल से लरसने लगा। चलते चलते मुझे जुजरी आ गई और मेरे पांव जैसे जमीन ने जकड़ लिए। विठल अपने ख्याल में गुम, एक कदम आगे बढ़ गया। मेरा हाथ अभी तक उसके हाथ में था। मेरा ठहरने की वजह से उसके हाथ को रुकावट पेश आई। उसने पलट कर मेरी जन्म देखा। मैं गुम खड़ा था। लाडले, उसने मुझे खींच लिया। रुक क्यों गया? कुछ नहीं, मैंने सटपटा के कहा। क्या कुछ तकलीफ हो रही है? हम कैसा है? सब ठीक है। मैंने चुस्ती दिखाने की कोशिश की। इस इलाके में सर झुकाकर नहीं चलते, जरा गर्दन तो ठीक तरह जिस्म पर रख। दो क्या कहेंगे, विठल का लाडला खुश नहीं है? मैं बहुत खुश हूं, मैंने मुस्कुराकर कहा। और आगे तेरे दिल की कलियां खिल जाएंगी, कांते ने नशीली आवाज में कहा। उस्ताद, लाडले के सामने तो हम सबकी ऐसी की तैसी हो जाएगी। जानी, मोती ने मुझे विठल के हाथ से छीन लिया। मैं तो अभी तुझसे पूरी तरह मिला भी नहीं। वो मुझे सड़क पर ही चिमकारते हुए बोला। तेरे बारे में सुनता रहता था। विठल ने उम्र में एक ही सच बोला है, और वो तेरे बारे में। मैं तुझे अपने साथ आंसू सुन ले जाऊंगा, कुछ त्याग से कहता रहा। फिर विठल को ठेंगा दिखा दूंगा। कुछ दाव मेरे पास ऐसे हैं कि विठल को भी नहीं मालूम। ईमान से शहर तो वो छोटा है, मगर दिल के बड़े लोग रहते हैं। विठल ने कुछ नहीं कहा। कांते और गोशी मोती की बातों पर बुरी तरह हंसते रहे। हम एक दरवाजे के सामने पहुंच चुके थे। दरवाजा बंद था। झुर्रियों से रोशनी रिस रही थी। रोजनों से मौसीकी टपक रही थी। एक दिलकश आवाज रोशनी के साथ फूट रही थी। घोषी ने आगे बढ़कर दरवाजा खटखटाया। अंदर से एक उधेड़ उम्र औरत का चेहरा बरामद हुआ। घोषी ने कहा, दरवाजा खोलो। हम सब अंधेरे में खड़े थे। औरत ने घोषी से चमकार कर कहा, अंदर कुछ मोअज़्ज़ज़ मेहमान बैठे हैं,
ذرا کچھ دیر بعد زحمت کرنا۔ گوشی نے ایک ہاتھ سے دروازہ کھول دیا۔ عورت احتجاج کرتی رہی۔ آؤ استاد۔ اندر سے گوشی کی آواز آئی۔ دروازہ کھلا تو روشنی ہمارے چہروں پر پڑی۔ عورت چند لمحوں کے لیے ٹھٹکی، پھر وہ رفتہ ہو کر چبوترے پر آ گئی اور اس نے بٹھل کا ہاتھ پکڑ لیا۔ آپ تم اس طرح آیا کرو گے؟ نہ خیر نہ خبر، جب سے آئی ہوں خبر بھی نہیں لی کہ کریمن کو کیا ہوا، پردیس میں لوٹ گئی یا برباد ہوگی کہ ہلوایا بھی آ کے شکل دکھا جاؤ۔ حرام کے بچوں نے پرانا مکان واپس نہیں کیا اور اس ٹوٹے ہوئے مکان میں رہ رہی ہوں، کسی نے رسید تک نہیں دی۔ یہیں کھڑے کھڑے باتیں کرتی رہو گی یا اندر آنے کو بھی کہو گی؟ ساتھ میں مہمان ہے۔ وٹھل نے ناراضی سے کہا۔ حیدرآباد میں رہ کر کریمن تم نے کھٹائی بہت کھائی ہوگی، اخلاق بھی کھٹا ہو گیا۔ بالکل وہی، بالکل تم نہیں بدلو گے، کریمن نے شفتگی سے کہا۔ اور تم بھی نہیں بدلی، وہی کھنک، وہی تڑپ۔ جاؤ بھی، اجڑا ہوا تیار ہوں۔ وہ وٹھل کا ہاتھ تھامے ہوئے اندر لے گئی۔ کمرے میں چاندنی بچھی ہوئی تھی۔ وٹھل کا چہرہ جیسے ہی نمودار ہوا رقص تھم گیا۔ پہلے سے بیٹھے ہوئے لوگوں میں بے چینی سے پیدا ہوئی۔ انہوں نے ناگوار نظروں سے پہلے ہمیں اور پھر کریمن کو دیکھا، جیسے انہیں ہماری آمد نہایت شاک گزری ہو۔ وٹھل نے ان کی جانب کوئی توجہ نہیں کی۔ وہ ایک کونے میں لگے ہوئے گاؤ تکیے پر پھیل کے بیٹھ گیا۔ میں تمہارا تعارف کرواؤں، کریمن نے وٹھل کے پاس بیٹھتے ہوئے کہا۔ یہ کلکتے کے مشہور سیٹھ لکشمی داس ہیں اور یہ ان کے مدارس سے آئے ہوئے مہمان۔ سیٹھ صاحب حسن اور آواز پرکھنے کی نگاہ رکھتے ہیں۔ یقین کرو میں نے اپنی ساری زندگی میں کسی اور شخص میں یہ خوبی نہیں دیکھی، کریمن نے اپنے ایک ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے کہا۔ سیٹھ لکشمی داس گھٹنوں سے اوپر کی سفید شیروانی پہنے ہوئے تھا، نیچے دھوتی تھی، رنگ کھلتا ہوا، پیشانی تنگ، قد موزوں، عمر 40 سے اوپر، جسم فربا، شیروانی میں سونے کے بٹن اور انگلی میں ہیرے کی انگوٹھی تھی۔ کریمن نے اس کے اتنے ہی تعارف پر بس نہیں کیا، کہنے لگی وزادار آدمی ہیں، غریبوں کے دوست، فن جاننے والے۔ دانپور میں کلکتے کے چند ہی سیٹھ لکشمی داس جی سے آنکھ ملا سکتے ہیں۔ سیٹھ کے لبوں پر اپنی تعریف سے کسی قسم کا تاثر نہیں ابھرا۔ البتہ پیشانی پر کچھ شکنیں ابھری اور آنکھیں چڑھ گئی۔ اور یہ ہیں وٹھل، استاد وٹھل، ان کا نام تو آپ نے سنا ہوگا، کریمن نے سیٹھ کو مخاطب کیا۔ سیٹھ نے جواب دینے کے بجائے سر کی ایک خفیف جنبش سے انکار کیا اور کہنے لگا، کریمن بانو معاف کرنا، ہمیں بھیڑ میں گانا سننے میں مزہ نہیں آتا، جب ہم آئے تو دروازے پر تالا لگا دیا کریں۔ کلکتے میں نئے نئے آئے ہو سیٹھ؟ کریمن کے جواب دینے سے پہلے وٹھل کی کرخت آواز ابھری۔ کریمن تم نے اپنا پورا تعارف نہیں کرایا؟ وٹھل کی آواز پر سیٹھ نے اپنی آنکھیں پوری طرح کھولی اور سر اٹھا کر اسے گھورنے لگا۔ اس کے ساتھ بیٹھے ہوئے مہمان مضطرب ہونے لگے۔ ہاں استاد، سیٹھ کا بڑا کاروبار احمد آباد میں ہے، حال ہی میں انہوں نے یہاں جوٹ کا نیا کارخانہ لگایا ہے، یہاں رہتے تو ضرور تمہیں جانتے، یہ صرف نہ جاننے کا اجنبی پن ہے، تم بھی انہیں نہیں جانتے، یہ بھی تمہیں نہیں جانتے، بہرحال جان پہچان کا اس سے اچھا موقع اور کب آتا۔ سیٹھ صاحب یہ وٹھل ہے، شہر میں کون ہے جو استاد وٹھل سے واقف نہ ہو، ہر جگہ ان کے نام کا ڈنگا بجتا ہے، یہ ان کے ساتھی ہیں، ایک تو یہ کانتے ہے، اسے بھی میں چہرے سے پہچانتی ہوں، حالانکہ میں کئی سال بعد کلکتے واپس آئی ہوں۔ اس نے گوشی کی طرف اشارہ کیا، اور یہ جو پیچھے کونے میں دبکے میری سرکار بیٹھے ہیں، یہ سمجھتے ہیں میں نے بھول گئی، یہ موتی ہیں۔ موتی کی آنکھیں چمکنے لگی۔ ہاں کریمن بانو، خوب پہچانا، میں تو سمجھا تھا سب کی طرح تم نے بھی مجھے بھلا دیا ہوگا۔ موتی میاں یہ تو نظر نظر کی بات ہے، مسکرا کر میری طرف متوجہ ہوگی۔ ماشاءاللہ، چشمے بد دور، چشمے بد دور، البتہ انہیں میں نے نہیں پہچانا۔ یہ لاڈلا ہے، کانتے جوش میں بولا، استاد کا لاڈلا۔ کریمن آنکھیں پٹپٹانے لگی، جیسے میری صورت دیکھ کر کچھ سمجھنے کی کوشش کر رہی ہو۔ آپ نے سنا سیٹھ، یہ سب نامور لوگ ہیں، جو انہیں نہیں جانتا اسے ضرور جاننا چاہیے، یہ کام کے لوگ ہیں۔ اب میں آپ دونوں کو ملوانے کی رسم سے بھر پائی۔ میں نے اپنی طرف سے سارا حجاب دور کر دیا۔ سیٹھ صاحب، استاد ہاتھ ملائیے، گلے لگیے، ہم سے کھل جاؤ بوقت میں پرستی ایک دن۔ دونوں اپنی جگہ بیٹھے رہے۔ کریمن کی بات ختم ہونے کے بعد کچھ دیر تک کمرے میں سکوت چھایا رہا۔ کریمن بیٹھے بیٹھے کروٹیں بدلنے لگی، کبھی وہ سیٹھ کی طرف دیکھتی، کبھی وٹھل کی طرف۔ گانا شروع کرو کریمن، وٹھل نے جماہی لیتے ہوئے کہا۔ وہ کہاں ہے جسے تم نے ہماری نظروں سے چھپا رکھا ہے؟ وہ گاتے گاتے تھک گئی تھی، میں نے اسے آرام کے لیے اندر بھیج دیا تھا، پھر جیسے ہی سیٹھ صاحب آئے میں نے اسے بیدار کر دیا۔ لباس تبدیل کر کے ابھی آتی ہوگی، تم اس عرصے میں پری بانو کا گانا سنو، پری کی آواز میں بنگال کا جادو بھرا ہے۔ ایک دبلی پتلی تیکھے نقش و نگار کی سنجیدہ لڑکی درمیان میں نیچے کی طرف منہ کیے بیٹھی تھی، اپنے نام پر اس نے اپنی بوجھل پلکیں اوپر اٹھائیں۔ وہ پہلے ہی وٹھل کو سلام کر چکی تھی، اب دوبارہ سلام کیا۔ اس کے ہاتھوں میں مہندی لگی تھی، عمر خاصی کم معلوم ہوتی تھی۔ کچھ شروع کرو کریمن، موتی نے بچھڑ کر کہا۔ اجازت ہے؟ کریمن نے سیٹھ سے پوچھا۔ ہم چلتے ہیں کریمن بانو، پھر آئیں گے، ہماری طرف سے شپارہ کو یہ تحفہ دے دیجئے گا۔ آپ نہیں جائیں گے جناب، شپارے کو خود دیجئے گا۔
میں اسے ہاتھ بھی نہیں لگاؤں گی، وہ آئے گی تو خود آپ سے نپٹے گی۔ شام سے وقت پوچھ رہی تھی، میں بھی تو کہوں آج اسے کیا ہو گیا ہے، کچھ بتاتی نہیں تھی، اب پتہ چلا کیا بھید تھا۔ تشریف رکھیے سیٹ صاحب۔ ارے شپارے، اس نے اچک کر آواز لگائی۔ ارے کہاں گم ہوگی، سنتی ہو سیٹ صاحب واپس جا رہے ہیں، پھر مجھ سے کچھ مت کہنا۔ اندر سے ایک باریک آواز آئی، آئی بس ابھی آئی۔ اب آؤ بھی نا، کریمن سر پر ہاتھ رکھ کے بولی۔ نہیں کریمن بانو، انہیں آج آرام کرنے دو، ہم کل آئیں گے، جب بھی وقت ملا ضرور آئیں گے، اپنے مہمانوں کا خیال کرو۔ سیٹ صاحب یہ کوئی غیر نہیں ہے کہ ان کا خیال کیا جائے، آپ بھی تشریف رکھیے، یہ بھی بیٹھے رہیں، دونوں مجھے عزیز ہیں، آج آج یہی صحیح، دیکھیے تو صحیح کیسے ہنر شناس ہیں۔ شپارے ان کے سامنے گائے گی تو قیامت برپا کر دے گی۔ فن اور حسن تو نگاہوں کی تلاش میں رہتا ہے، میرے نصیب جاگے کہ آج ایسے ایسے سننے والے موجود ہیں، میں آپ کو نہیں جانے دوں گی۔ وہ اٹھنے کے انداز میں بولی۔ کریمن بانو آج ہمیں معاف کر دیجئے۔ سیٹھ نے اٹھنے کی کوشش کی۔ کریمن نے اس طرف سے وٹھل کو دیکھا۔ بیٹھیے سیٹھ، کریمن کو رات بھر نیند نہیں آئے گی، بیٹھ جائیے۔ وٹھل کی آواز میں مختلف عناصر صاف پہچانے جا سکتے تھے۔ بیٹھو سیٹھ بیٹھو، موتی الجھتے ہوئے بولا، ہم روز کے آنے والے نہیں، ہماری وجہ سے اٹھنا چاہتے ہو تو مت جاؤ۔ کریمن نے تمہیں یہ نہیں بتایا کہ ہم پر کہیں آنے جانے میں روک ٹوک نہیں ہوتی، ہم کسی بھی وقت کہیں بھی جا سکتے ہیں۔ قسم سے پیارے، تم پہلے آئے ہو اس لیے اتنی بات بھی کہی جا رہی ہے، بعد میں آتے تو شکل دوسری ہوتی۔ وٹھل بدل گیا ہے، میں تھوڑی دیر پہلے سے یہی کہہ رہا تھا، یہ کلکتہ ہے سیٹھ، آسنسول ہوتا تو بات اتنی لمبی نہ ہوتی۔ کیا مطلب؟ سیٹھ نے تنک کر پوچھا۔ مطلب صاف ہے سیٹھ، موتی نے تلخی سے کہا، بیٹھ جاؤ۔ ہم نہیں بیٹھتے، سیٹھ نے اٹھتے ہوئے کہا۔ تو جاؤ، موتی نے پھنکار کر کہا۔ کریمن بانو آئندہ 2 کمرے بنایا کرو، ایک ہمارے لیے اور ایک اپنے خاص مہمانوں کے لیے۔ وہ یہ کہتا ہوا اپنے ساتھیوں سمیت واپس جانے لگا۔ کریمن نے دوڑ کر اس کا بازو پکڑ لیا، اسی لمحے اندر سے ایک زرک برک لڑکی بھاگتی ہوئی آئی۔ اس نے دروازے پر سیٹھ کی انگلی پکڑ لی اور کچھ نہیں کہا، بس ایک نظر دیکھا۔ سیٹھ کی آنکھوں سے بے چینی مترشح ہوئی، وہ مسکراتا ہوا دیوار سے ٹک لگا کر بیٹھ گیا۔ پھر لڑکی نے ہماری جانب نظر کی اور ہم نے پہلی بار اسے غور سے دیکھا۔ وہ شہپارہ کے سوا کوئی نہیں ہو سکتی تھی، اس کے متعلق کانتے نے جو کچھ کہا تھا وہ اس سے کہیں سوا تھی۔ لمبی سی، شوخ، چنچل، گھنی پلکیں، لمبی سیاہ چوٹی۔ سیٹھ نے اسے سامنے بٹھا کر کریمن سے اپنا دیا ہوا پیکٹ واپس سے لے لیا، اس کے حوالے کر دیا۔ اس کی آنکھوں میں شرارے لپکنے لگے اور چہرہ خوشی سے تمتما گیا۔ اس نے جلدی جلدی پیکٹ کھولا، خوبصورت ڈبے سے ایک چمکتا ہوا خار نکالا۔ لڑکی کی بڑی بڑی آنکھیں اور بڑی ہو گئیں۔ سیٹھ صاحب اسے اپنے ہاتھ سے پہنائیے، کریمن نے درخواست کی۔ شپارہ نے اپنا چہرہ اوپر کر کے آنکھیں موند لی، اس کے گلابی رنگ کے ہونٹ کانپ رہے تھے، رخساروں پر شفق چھائی ہوئی تھی۔ سیٹھ نے اس کی سراہی دار گردن میں ہاتھ ڈال دیا۔ شپارہ نے آنکھیں کھول دی، سیٹھ نے اس کا ہاتھ تھام رکھا تھا۔ وہ لہراتی ہوئی اٹھی اور اپنا ہاتھ چھڑانے کی کوشش کرنے لگی۔ ایک جھٹکے سے اس نے ہاتھ چھڑا لیا اور ہراما ہراما چلتی ہوئی درمیان میں بیٹھ گئی۔ پہلی لڑکی کریمن کے پاس آ گئی تھی اور کریمن دوبارہ ہمارے قریب بیٹھ گئی تھی۔ شپارہ نے پیروں میں گھنگرو باندھے، سازندوں نے سانس سنبھالے۔ اس نے شوخی اور ناز سے سازندوں سے کچھ کہا اور بیٹھے بیٹھے انگلیاں نچانے لگی۔ اس کے لبوں پر ایک دلاویز مسکراہٹ کھیل رہی تھی۔ اس نے پہلے سیٹھ کی طرف پھر وٹھل کی طرف اجازت طلب نظروں سے دیکھا اور تان اٹھائی۔ یہ جو گردن جھکائے بیٹھے ہیں، لاکھ فتنے اٹھائے بیٹھے ہیں۔ اس نے اسی پر بس نہیں کیا، اٹھ کے ناچنے لگی اور ایسا ناچی کہ میں اس کا تصور نہیں کر سکتا تھا۔ کل رات زنو بھی اسی طرح ناچی تھی، مگر یہ تو زنو سے بڑھ گئی تھی۔ اس کے تو سارے بدن میں جیسے سنگیت بھرا ہوا تھا، جیسے آگ بھری ہوئی تھی۔ جب وہ حرکت کرتی تو چنگاری لپکتی تھی۔ سب دم بخود رہ گئے تھے۔ موتی اپنی جگہ پھڑکنے اور مچلنے لگا۔ پہلا شعر تو شپارہ نے اپنی جگہ بیٹھ کے گایا، پھر سیٹھ نے اسے نوٹ دکھا کر اپنے پاس بلا لیا اور وہ اٹھتی تو سیٹھ ایک اور نوٹ جیب سے نکال کر اس کے سامنے کر دیتا تھا۔ سیٹھ کی جیب میں جیسے خزانہ بھرا ہوا تھا، ایک نوٹ اسے دیتا تھا اور دوسرا جھٹ جیب سے نکال لیتا تھا۔ چنانچہ وہ وہیں جمی بیٹھی تھی، اٹھنے کا نام ہی نہ لیتی تھی۔ سیٹھ کے ساتھی بھی نوٹ لٹا رہے تھے۔ یہ کمرہ، یہ ماحول، یہ حسین لڑکی اور یہ آواز، یہ رقص۔ کل مجھے زنوں کو دیکھ کر بھی تعجب ہوا تھا، وہ اتنی حسین لڑکیاں کس بے پرواہی سے مردوں کے سامنے ناچ لیتی ہیں۔ میری نظریں حیرت سے یہ منظر دیکھ رہی تھی۔ رفتہ رفتہ میری سمجھ میں یہاں کے آداب آ رہے تھے۔ جب بہت دیر ہو گئی اور شپارہ سیٹھ کے سامنے سے اٹھ کے بیٹھتی رہی تو کریمن نے وٹھل کے ہاتھ پر ہاتھ رکھا۔ استاد نو دولتیہ معلوم ہوتا ہے، باپ نے کما کے دے دیا، تھوڑی دیر برداشت کر لو، پھر میں تمہیں شپارہ سے کانٹے کی چیز سنواؤں گی۔ وہ اتنی آہستہ آواز میں بولی کہ ہمارے سوا کوئی نہ سن سکا۔ ٹھیک ہے کریمن، اسے جیبیں خالی کر لینے دو اور اپنی رات برباد کرتے رہو، موتی تیش میں بولا۔ وٹھل، میں چاقو نکالتا ہوں، دیکھتا ہوں روپے میں زیادہ زور ہے یا چاقو میں۔ کریمن نے اس کے پیر پکڑ لیے۔ میری عزت تمہارے ہاتھ میں ہے موتی،
यहाँ ये तुम्हारे आने की बरकत है कि बारिश हो रही है, बस मेरी खातिर इसी तरह खामोश बैठे रहो, घर तुम्हारा है, मैं तुम्हारी हूँ, लड़की तुम्हारी है। शबारा के माथे पर पसीना बहने लगा था, वो थक गई थी। ये खूब तमाशा था। मुझे उस लड़की पर तरस आने लगा था। उसने इतनी नाजुक गुड़िया सी लड़की को खिलौना समझ रखा था और विठल खामोश था। मोती बीजो ताप खा रहा था। क्रीमन खुशामद कर रही थी। कांते और घोषी के चेहरे सुर्ख हो गए थे। मुझे अंदेशा हुआ कि यहाँ कोई बहुत बड़ा फसाद हो सकता है। विठल का पुरस्कून चेहरा देखकर सभी रुके हुए थे। सेठ रुपए लुटा रहा था। तब मोती की आंखों से अब शोले उगलने लगे थे। उसे रोकना मुश्किल हो गया था। सेठ ने लिहाज ही नहीं किया कि यहाँ कोई और भी बैठा है, और कोई और कौन बैठा है। वो कलकत्ते में शायद बिल्कुल नया नया आया था। उसके पास बहुत दौलत थी और बहुत असर रसूख रखता था। जब भी उसने हमारी जानब तवज्जो ही नहीं की। वो कोई बड़ा ही आदमी होगा। मोटा ताजा था। एक ही गजल में देर होगी तो सेठ ने अपने दोनों हाथ गांव तकिए पर टेक दिए थे और गांव तकिया उसके जानों पर रखा था। वो टुकटकी बांधे मखमूर नजरों से शपारा को देखे जा रहा था। फिर शायद उसके पास नोट खत्म हो गए। उसने अपनी घड़ी उतारी, अपना कलम निसार कर दिया, अपने हाथों की अंगूठियां निछावर कर दी, और जब कुछ ना रहा तो शेरवानी के अंदर लटकी हुई सोने की जंजीर भी उतार दी। उसने जंजीर उतारी तो मुझे अपनी माला का ख्याल आया। माला मेरी बुनियान के नीचे मौजूद थी। मौजदार से लड़ाई के वक्त मुझे अगर किसी बात का ख्याल था तो माला का था। कहीं इसकी डोरी पर मौजदार का चाकू न चल जाए, वहां उसके बिखरे हुए दाने समेटना मुश्किल हो जाए। मेरा लिबास तब्दील करते वक्त विठल और उसके आदमियों ने यह माला देख ली थी, मगर उस वक्त उनकी निगाहें इसकी कदरों कीमत इसकी कदरों कीमत का अंदाजा नहीं कर सकी। सेठ लक्ष्मी दास ने आज जितना रुपया खर्च किया था, जेवर, अंगूठी, कलम, कुर्ते के तलाई बटन, शेरवानी के तलाई बटन, उन सब की कीमत इस माला से कम थी। मेरे जी में आया कि मैं शपारा को ये माला पेश कर दूं और सेठ से कहूं, तुम्हारे पास इससे ज्यादा कोई कीमती शय है तो पेश करो। मैंने अपने गले पर हाथ रख लिया कि कहीं क्रीमन, शहपारा या हमारे पास बैठी हुई लड़की की नजर मेरी माला पर न पड़ जाए। सेठ हाली हो गया था। उसने अपनी जेबें लौट दी, लेकिन शहपारा उसके सामने बैठी गाती रही। मोती का कहका उबल पड़ा। सेठ ने नखुवत और नफरत से मुंह फेर लिया। हैरत की बात थी कि अब भी शहपारा उसके सामने बैठी हुई थी, जैसे उसे भी जिद हो गई हो। सेठ ने अपने शाने उचकाए और शेरवानी की अंदरूनी जेब से तमंचा निकाल लिया। शहपारा उसे देखकर कुछ पीछे हटी। सेठ ने अपना तमंचा चलाने के लिए तैयार कर लिया। बस लबलबी दबाने की देर थी। करीबन हक्का बक्का रह गई। साजिंदों के साज गड़बड़ा गए। तबला लसने लगा। कांते ने झट अपनी जेब से चाकू निकाला और खरर खरर खोल लिया। मोती और घोषी ने भी यही किया। विठल ने उनकी ये वहशत देखी तो दोनों हाथ फैलाकर इन्हें सब्रो जब्त की तलकीन की। इसी स्ना में सेठ तमंचा शहपारा के हवाले कर चुका था। साथ ही उसने अपना गिरेबान चाक कर दिया और सीना आगे करके शहपारा को इशारा किया कि वो इस पर गोली चला दे। उसके साथी उसे रोक रहे थे। शहपारा के हाथ में कांपता हुआ तमंचा देखकर करीमन के चेहरे पर इत्मीनान की लहर दौड़ी। वो उठना चाहती थी कि विठल ने उसे रोक लिया। पहले तो शहपारा की कुछ समझ नहीं आया। वो गाना वाना भूल गई थी। साजिंदों के हाथों पर बर्फ जम गई थी। शहपारा ने करीमन की तरफ देखा। करीमन चीखकर शायद ये कहना चाहती थी कि वो तमंचा एक तरफ फेंक दे। तमंचा सेठ को वापस कर देना चाहिए, विठल ने करीमन से कहा। वो इस वक्त होश में नहीं है उस्ताद। मैंने इतना जिद्दी आदमी अपनी जिंदगी में नहीं देखा। इसे कुछ बैद नहीं, तमंचा से वापस नहीं करना चाहिए, करीमन सरगोशी में बोली। तमंचा से वापस करा दो, विठल ने सख्ती से कहा। उस्ताद, अब तक तुमने जिस ज़र्फ का सबूत दिया है, खुदा के लिए इस पर कायम रहो। ये जगह रुसवा मत करो, करीमन लज्जाजा से बोली। और हमें भी तमाशा ना बनाओ करीमन बानो। करीमन ये जुरत कैसे कर सकती है विठल? करीमन यहाँ किसके आसरे पर सर ऊंचा किए बैठी है? विठल विठल के, तुम कहते हो तो मैं इसे कह देती हूँ। करीमन ने शपारा को इशारा किया। शपारा ने तमंचा सेठ को वापस कर दिया। सेठ ने फरते जज्बात में इसकी उंगलियां चूम ली। शपारा अपना हाथ छुड़ाते हुए उठी तो सेठ भी बेताबी से उठ गया। अब कहीं नहीं जाओ, उसने लड़खड़ाती आवाज में कहा। अब तुम सिर्फ हमारे लिए गाना गाओगी, सिर्फ हमारे लिए नाचोगी, सिर्फ हमारे दिल पर राज करोगी। हम तुम्हें अपनी रानी बनाएंगे और तुम्हारे कदमों में दुनिया भर की खुशियां बखेर देंगे। जो कुछ हमारे पास वो तुम्हारा है। करीमन बानो, वो बुलंद आवाज से बोला। हम शपारा को अपने साथ ले जाएंगे। अब वो किसी और के सामने नहीं नाचेगी। जो तुम कहोगी वो हम पेश कर देंगे। बताओ हमें क्या करना होगा? सेठ, आपकी बातें सुन के मैं अपनी किस्मत जितना भी नाज करूं कम है। मेरी मेहनत का सिला वसूल हो गया। मगर सेठ, शपारा ही मेरी कुल पूंजी, मेरी कुल जायदाद है। हम तुम्हें किसी चीज की कमी महसूस नहीं होने देंगे। मैं जानती हूँ अल्लाह ने आपको हर नेमत से नवाजा है। आपके बहुत से कारखाने हैं। मेरा कारखाना तो एक यही है। हम शपारा के लिए तुम्हारी हर ख्वाहिश पूरी करेंगे। मुझे सोचने का मौका दीजिए। ये बातें ऐसी तो नहीं है कि अभी और इसी का तय हो जाए। मैंने तो ऐसा कभी ख्याल नहीं किया था। आप मुझे कुछ वक्त दीजिए। नहीं, हम तुम्हारा जवाब इसी वक्त सुनना चाहते हैं। इस वक्त आप देख रहे हैं कि मेरे गरीब आने पर मेहमान मौजूद हैं। अभी तक उन्होंने शपारा को ठीक से सुना भी नहीं है। हम इसलिए जल्द अज जल्द जवाब चाहते हैं। तुम अगर चाहो तो शपारा से पूछ लो, वो इनकार नहीं करेगी। हमने कुछ और ही फैसला कर लिया। अब शपारा सिर्फ हमारे दिल की धड़कन बनी रहेगी। हम इसका किसी और के सामने नाचना गाना पसंद नहीं करेंगे।
सेठ साहब, ये फैसले इतनी जल्दी नहीं होते। करीमा ने खुशामदाना अंदाज में कहा, आपको मेरा तजुर्बाकार मशवरा है कि जरा रात को बिस्तर पर ठंडे दिल से सोचिएगा। करीमन दबे दबे लफ्जों में सेठ को समझाती बुझाती रही, मगर इसकी जिद बढ़ती जा रही थी। हम में से किसी शख्स ने अभी तक इस मामले में दखल नहीं दिया था। करीमन की जुबान थक गई, मगर सेठ की जिद में कोई कमी नहीं हुई। इसकी जेब में भरा हुआ तमंचा था। करीमन को खौफ होगा कि बात काबू ही में रहे, इसलिए वो नरमी, खुश अखलाकी, माजरत और खुशामद के लहजे में सेठ लक्ष्मी दास से मुखातिब थी। सेठ ने कलकत्ते में कायम किया हुआ अपना कारखाना करीमन के नाम करने की पेशकश की। 1,000 रुपए महाना मुशायरा, 25,000 रुपए नकद, जिसे बढ़ाकर उसने 1 लाख रुपए कर दिया। करीमन मबहूत हो गई थी। उसकी खामोशी पर सेठ अपनी पेशकशों में इजाफे पर इजाफा किए जा रहा था। हम शहपारों को इस तंगो तरीक जगह से निकालकर तख्त पर बिठाना चाहते हैं। इसकी सही जगह वही है। वो जोश में बोला, हम इसे हर सूरत में यहाँ से ले जाएंगे। करीमन जज्बुज बैठी थी। सेठ ने शहपारा से कहा, चलो हमारे साथ चलो शहपारे, हम तुम्हारी कदर करेंगे। मगर मगर इस वक्त? शहपारा झिझक के बोली। हाँ, इसी वक्त, अभी। हम करीमन के नाम कागज लिखे देते हैं। जब तक हम अपने वादे पूरे नहीं करेंगे, उस वक्त तक तुम्हारे करीब नहीं आएंगे। ये वक्त मुनासिब नहीं सेठ साहब, शहपारा ने हौसले से कहा। हमने इनकार सुनना नहीं सीखा शहपारे। कनीज इनकार नहीं कर रही है। कनीज की दरखास्त है कि उससे और उसकी माँ को कुछ तो मोहलत दी जाए। हमें आखिर इतना इख्तियार तो हासिल है। गाना शुरू करो। अचानक विठल ने गरजदार आवाज में हुक्म दिया। लड़की, गाना शुरू करो। शहपारा नहीं गाएगी, सेठ ने दृष्टि से कहा। क्यों नहीं गाएगी? विठल ने अपनी जगह बैठे बैठे तहम्मुल से पूछा। तुम सुन नहीं रहे हो? हम शहपारा का सौदा कर रहे हैं और इसकी माँ तैयार नहीं है। जाओ सेठ जाओ, करीमन के जवाब का इंतजार करो। मुमकिन है करीमन ये लड़की तुम्हारे सुपुर्द कर दे, फिर जो जी चाहे करना। तुम्हारे पास रुपए खत्म हो चुके हैं और इस जगह उसी आदमी की कदर होती है जिसकी जेब भरी होती है। तुम्हारी जेब में कुछ नहीं है। जेब में जब कुछ डाल के आओ तो तेजी से बात करना। गाना शुरू कराओ करीमन। देर किस बात की है? शहपारा अब नहीं गाएगी। हम यहीं बैठे बैठे शहपारा को सोने में तोल सकते हैं। हमारी बात रुपया है, हमारी बात सोना है। तुमसे कह दिया गया है कि करीमन को सोचने का वक्त दो। तुम दरमियान में मत बोलो, ये हमारा और करीमन का मामला है। तुम हमें नहीं जानते हो, इसलिए अब तक खामोश रहे। तुमने जाने की कोशिश भी नहीं की ये इलाका हमारा है और यह हमारा हुक्म चलता है। ये इलाका इन्हीं का है सेठ, करीमन घबराकर बोली। और हमारी बात फौलाद है, विठल बोला, और हमारा वक्त फालतू नहीं है। ये सौदेबाजी बाद में करना, हमें गाना सुनना है। तुम शौक से गाना सुनो, मगर वो गाना शहपारा का नहीं होगा। वो गाना शहपारा ही का होगा, विठल ने इत्मीनान से कहा। हम गाना नहीं होने देंगे, वो गुस्से में बोला। हम शहपारे का खून कर देंगे। बेहतर है कि तुम अपनी जुबान बंद रखो, वरना